بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ اسپرٹ آف اسلام چینل میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ عزیز طلبہ، آج کی اس کلاس میں ہم سندھ بورڈ کی 10ویں جماعت کی آسان سندھی کتاب کے لیکچرز کے سلسلے میں کتاب میں موجود سبق نمبر 12 میرن جی دربار کی بلند خوانی یعنی ریڈنگ کریں گے اور اسے تفصیل سے سمجھیں گے، اور اس سبق کے مشقی سوالات، الفاظ کے معنی اور جملے، الفاظ ضد، سبق کا خلاصہ اور کثیر و انتخابی سوالات یعنی MCQs کو سمجھیں گے۔ اس سے پہلے کہ سبق کا آغاز کریں، اگر آپ نے ہمارا چینل اسپرٹ آف اسلام سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو شیئر کیجئے اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی دبا لیجئے تاکہ آپ کو آئندہ بھی اس طرح کی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ چلیے چلتے ہیں سبق کی طرف۔ جس طرح سے اسکرین پر آپ کو نظر آ رہا ہے، سبق کا نام ہے میرن جی دربار یعنی میروں کا دربار۔ سندھ میں جڏहिं میرن جی حکومت ہوئی تڏहिं میر مراد علی خان جے علاج लाइ सन 1827 ईस्वीअ में मीरन कच्छ मां हिकु अंग्रेज़ अमलदार डॉक्टर जेम्स ब्रंस के घुरायो हो। सिंध में जब मीरों की हुकूमत हुआ करती थी तो उस वक्त मीर मुराद अली खान के इलाज के लिए सन 1827 ईस्वी में मीरों ने बैरून मुल्क से एक अंग्रेज़ नुमाइंदा डॉक्टर जेम्स ब्रंस को बुलवाया। उन पंहिंजे सफ़रनामे में मीरन जे दरबार जी सूंह ऐं नज़ाकत जी तारीफ़ कई आहे। उसने अपने सफ़रनामे में मीरों के दरबार की खूबसूरती और नज़ाकत की तारीफ़ की है। वो लिखता है, तारीख़ 20 नवंबर ते आऊं हैदराबाद पहुतसि। 20 नवंबर को मैं हैदराबाद पहुंचा। शहर मां लंघंदे मूंखे ॾाढो चहचटो नज़र आयो। शहर से गुज़रते हुए मुझे काफ़ी रौनक नज़र आई। हशाम माण्हुनि जा मुंहिंजे अचण जो ॿुधी मूंखे ॾिसण लाइ मेड़ करे आया। मेरे आने का सुनकर लोगों का हुजूम मुझे देखने के लिए आ गया। सबई मुझी डोलीअ जे चौधारी थी बीठा। सब लोग मेरे डोले के चारों तरफ आकर खड़े हो गए। मर्द त छॾियो पर मायूं बि मूंखे वेढ़े वयूं। ना सिर्फ़ मर्द बल्कि ख़वातीन भी मेरे इर्द गिर्द जमा हो गईं। मीरन जे सिपाहियनि माण्हुनि खे पोइते हटाइण जी ॾाढी कोशिश कई। मीरों के सिपाहियों ने लोगों को पीछे हटाने की बहुत कोशिश की, पर उन्हनि खे यूरोपी साहिब लोक जे मोह ॾिसण ते एॾी त दिलि हुई जो सिपाहियुनि जा धक सठाऊं पर पुठिते न हटिया। लेकिन उन लोगों को एक गैर मुल्की का चेहरा देखने की इतनी ख्वाहिश थी कि सिपाहियों के धक्के बर्दाश्त किए लेकिन पीछे न हटे। आख़िरकार जॾहिं मां किले जे दरवाज़े वटि आयसि तॾहिं मूंखे मीरन जी कचहरीअ ॾांहुं न्याऊं। आखिरकार जब मैं किले के दरवाजे के पास आया तो मुझे मीरों की महफिल में ले जाया गया। किले में घोड़ को न हो, शांत लगी पई हुई। किले में शोर नहीं था, खामोशी छाई हुई थी। अञा सनड़ियूं घिटियूं लताड़े रहियसि तो यकदम एक वॾो अंगण अॻियां आयो। अभी छोटी छोटी गलियों से ही गुजर रहा था कि अचानक एक बड़ा सहन मेरे सामने आया, जिते केतराई सिंधी माण्हू खुश पोशाक बैठा हुआ, जहाँ कई सिंधी लोग खुश लिबास बैठे हुए थे। भितिन ते कमानगरी चिट हुआ, दीवारों पर खूबसूरत कशीदाकारी हुई थी। पट ते किस्मे किस्मे गालीचा ऐं फर्श फिरोश विछाया पिया हुआ। ज़मीन पर मुख्तलिफ़ अक़साम के कालीन और कारपेट बिछे हुए थे। अंगण जे हिक पासे वॾनि मरगोलनि सां 3 दरवाज़ा हुआ। सहन के एक तरफ बड़े बड़े 3 दरवाजे थे, जिन जे अॻियां साई माहौत जा पर्दा टंगियल हुआ। जिन दरवाज़ों पर सब्ज़ रंग के पर्दे टंगे हुए थे, उन्हनि मां हिकु दरवाज़े वटि मूंखे मीरन जो वज़ीर ऐं हिकु ॿियो अमलदार वठी विया। वहाँ उस दरवाजे के पास मुझे मीरों का एक वज़ीर और एक और शख्स ले गया। अञा मूं हेॾां होॾां पे निहारियो त ओचितो मीरन जे ख़िदमतगार अची मुंहिंजो बूट लाथो। अभी मैं इधर उधर ही देख रहा था कि अचानक मीरों के खादिम ने मेरे जूते आकर उतारे ऐं पोइ मूंखे मीरन जी मंजिल वटि वठी हलिया और फिर मुझे मीरों के दरबार के पास ले गए। उते ॾाढो अजीब नुमा ॾिसण में आयो। वहाँ बड़ा ही कुछ अजीब मंज़र नज़र आया जो मूंखां कॾहिं बि न विसरंदो, जो मुझसे कभी भी नहीं भुलाया जाएगा। नंढे हूंदे मूं अलिफ लैला ऐं ॿियनि किताबनि में बादशाहनि ऐं हाकिमनि जी कचहरीअ जे तजम्मुल ऐं ॾेख जा घणा बयान पढ़िया हुआ। बचपन में मैंने अलिफ लैला और दूसरी किताबों में बादशाहों और हुक्मरानों की महफिलों के हुस्न और मंजर की बहुत से किस्से पढ़े थे।
पर हींअर जो मूं पंहिंजे अखियुनि सां एॾी जलवेदार ऐं शान शौकत वारी कचहरी ॾिठी सो ॾाढो ख़ुशि थियसि। लेकिन अब जब मैंने हकीकत में अपनी आंखों से इतनी खूबसूरत और शान और शौकत वाली महफ़िल देखी त ॾाढो ख़ुशि थियसि, तो मैं बहुत ख़ुशि हुआ। छा ॾिसां त उन कमरे में ॾाढा ऊचा ऐं क़ीमती ईरानी गालीचा विछाया पिया आहिनि। क्या देखता हूँ कि उस कमरे में बहुत ही कीमती और आलीशान किस्म के कालीन बिछे हुए हैं। हिकिड़े पासे केतिरा शकील ऐं अछियूं पोशाकूं पहिरियल मीर बीठा आहिनि। हिकिड़े पासे केतिरा शकील ऐं अछियूं ऐं ऊचियूं पोशाकूं पहिरियल मीर बीठल आहिनि। एक तरफ बहुत ही खूबसूरत और ऊंचे लिबास में मलबूस मीर बैठे हुए हैं ऐं उन्हनि जे विच में मुखिया मीर करम अली ख़ान ऐं मीर मुराद अली ख़ान जिन ते हुकूमत जी पग हुई गादीअ ते चढ़िया वेठा आहिनि और उनके दरमियान में मरकज़ी मीर करम अली ख़ान और मीर मुराद अली ख़ान जिन पर हुकूमत का सहरा था तख्त पर चढ़कर बैठे हुए हैं। गादीअ ते पट ऐं ज़रिए जो कम थियल हो ऐं उन्हनि जे चइनी कुंडनि ते सोना झाबा बधल हुआ। उस तख्त के चारों तरफ जरी का काम हुआ था और उसके चारों तरफ सुनहरी कलर की फुलझड़ियाँ लटकी हुई थी। गादीअ हेठां हिकु वॾो सूसनी मखमल जो गोल विहाणो रखियल हो। उस तख्त पर मखमल का गोल गाव तकिया रखा हुआ था जैते कुंडिया जे भर्त जा सुनहरी गुल हुआ जिस पर बड़े बड़े खूबसूरत फूलों का डिज़ाइन बना हुआ था। इन ॿिन्ही मीरनि जे पासन का संदन अजीज़ खवेश वेठल हुआ। उन दोनों मीरों के बराबर में उनके रिश्तेदार मीर बैठे हुए थे जहिड़ो कि मीर सूबेदार ख़ान, मीर मोहम्मद ख़ान ऐं मीर मुराद अली ख़ान जा पुट मीर नसीर ख़ान ऐं मीर नूर मोहम्मद ख़ान, जैसा कि मीर सूबेदार ख़ान, मीर मोहम्मद ख़ान और मीर मुराद अली ख़ान के बेटे मीर नसीर ख़ान और मीर नूर मोहम्मद ख़ान। उन्हनि खां थोरो पर भरो संदन मामो मीर मोहम्मद ख़ान ऐं उन जा पुट वेठा हुआ। उनसे थोड़ा सा फासले पर उनके मामू मीर मोहम्मद ख़ान और उनके बेटे बैठे हुए थे। सभिनी मीरनि जे पुठियां ख़िदमतगार जिनके तरारियूं ऐं ढालियूं हुयूं से चङियूं पोशाकूं पहिरियों बीठा हुआ। सब मीरों के पीछे उनके खादिम जिनके हाथों में तलवारें और ढालें थीं खूबसूरत लिबास में खड़े हुए थे। हर जाए सफ़ाई ऐं सुठाईअ में बेमिसाल हुई, हर जगह सफ़ाई सुथराई में बेमिसाल थी। मां भाईंदो हुअसि त हिंदुस्तान जा ॾेही राजाऊं, नवाब, अमीर उमरा ऐं संदन उहिदेदार ऐं ख़िदमतगार भपकेदार ऐं जरकंदड़ पोशाकूं, क़ीमती हथियार ऐं ॿियो सामान सड़ो घणो लॻाईंदा हूंदा। मैं समझता था कि हिंदुस्तान के राजा, नवाब, अमीर उमरा और उनके उहदेदार और ख़िदमतगार आला किस्म का लिबास पहनते होंगे, कीमती हथियार भी अपने साथ रखते होंगे, पर खेनि सफ़ाई ऐं नज़ाकत लाइ घणो क़दर कोन्हे। लेकिन उन्हें सफ़ाई और नज़ाकत का शायद इतना एहसास नहीं होता होगा। केतिरनि हिंदू राजान जे दरबार में मूं ॾिठो हो त ज़री, ज़रबफ़्त, सोन ऐं जवाहिर जो ॾेख घणो हो, पर मंझंदि मीरनि जे दरबार जी सफ़ाईअ वारी ॻाल्हि कान हुई। कई हिंदू राजाओं के दरबार में मैंने देखा था कि ज़री और ज़रबफ़्त, सोने और जवाहरात का मंजर तो बहुत होता था, लेकिन उनमें मीरों के दरबार जैसी सफ़ाई सुथराई नहीं थी। मीरनि जे दरबार जी सफ़ाई सुठाई एतिरी हुई जो ॾिसी मूंखे ताजुब थी वियो। मीरों के दरबार की सफ़ाई सुथराई ऐसी थी कि मैं देख कर हैरान हो गया। जॾहिं मां मीरनि जे सुफ़े में आयसि तॾहिं सभु मीर मूंखे उथी गॾिया। जब मैं मीरों के पास आया तो सब मीर मुझसे उठकर मिले। मूंखे मीर करम अली ख़ान ऐं मीर मुराद अली ख़ान जे भरिसां विहारियाऊं। मुझे मीर करम अली ख़ान और मीर मुराद अली ख़ान के बराबर में बिठाया। पोइ मूंसां फ़ारसीअ में गुफ्तगू करण लगा, फिर मुझसे फ़ारसी में गुफ्तगू करने लगे। पहिरियां ई ख़ुश ख़ैर आफ़ियत पुछी, मुझी घणी मरहबा कयाऊं। पहले मुझसे हाल अहवाल पूछकर मुझे खुश आमदीद कहा। पोइ मीर करम अली ख़ान मूंखे चयो त तव्हीं असांजा ख़ासि महिमान आहियो, हर शइ तव्हां लाइ मौजूद आहे। फिर मुझे मीर करम अली ख़ान ने कहा कि आप हमारे ख़ास मेहमान हैं, हर चीज़ आपके लिए मौजूद है। मथियों समूरो बयान ॾेखारे थो त सिंध जा हाकिम मीर केॾा न सुधरियल, नेक ख़सलत ऐं सफ़ाई ऐं सुठाईअ वारा हुआ। मंदरजा बाला सारा बयान इस बात को जाहिर करता है कि सिंध के हाकिम मीर किस कदर बाशऊर, नेक खसलत और सफ़ाई सुथराई वाले थे, जो यूरोपीय अमलदार ऐं ॿिया धारिया बि संदन तारीफ़ करण मां नथा ढापनि कि गैर मुल्की अमलदार और गैर लोग भी उनकी तारीफ़ करने से नहीं रुकते। अजीज़ तलबा, उसके बाद चलते हैं किताब में मौजूद इस सबक के मशक़ी सवालात की तरफ। हेठियन सवालन जा जवाब ॾियो, मंदरजा ज़ेल सवालात के जवाबात लिखें।
اس میں پہلا سوال ہے میرن جے دربار جو ذکر برنس کیڑے کتاب میں کہو ہے؟ میروں کے دربار کا تذکرہ برنس نے کون سی کتاب میں کیا ہے؟ اس کا جواب ہے میرن جے دربار جو ذکر برنس پانجے سندھ جے دورے دوران لکھل کتاب سفر نامے میں سونے انداز میں کہو ہے۔ میروں کے دربار کا تذکرہ برنس نے اپنے سندھ کے دورے کے دوران لکھی گئی کتاب سفر نامے میں خوبصورت انداز میں کیا ہے۔ ان میں سندھ جے حکمرانن عوام جو ذکر تھیل ہے۔ اس میں سندھ کے حکمرانوں کا اور سندھ کی عوام کا تذکرہ ہوا ہے۔ دوسرا سوال ہے میرن جے دربار جو سٹا کیڑے قسم جو ہو؟ میروں کے دربار کی ترتیب کس طرح کی تھی؟ اس کا جواب ہے میرن جے دربار میں ڈاڑھا اچا قیمتی ایرانی غالیچہ بچھائل ہوا۔ میروں کے دربار میں بہت ہی قیمتی اور عالیشان قسم کے ایرانی قالین بچھے ہوئے تھے۔ ایکڑے پاسے اچیوں پوشاکوں پہریل میر بیٹھا ہوا، ایک طرف عالیشان قسم کے لباس میں ملبوس میر بیٹھے ہوئے تھے، وچ میں بھی میر جے کے حکومت جا مالک ہوا سے اطلس جی گادی تے بیٹھا ہوا۔ درمیان میں بھی میر جو حکومت کے مالک تھے وہ اطلس کے خوبصورت تخت پر بیٹھے ہوئے تھے۔ ان گادی جے چینی کنن تے سونا جھابا بدل ہوا۔ اس تخت کے چاروں کونوں میں سنہری جھالریں لٹکی ہوئی تھیں۔ سبنی میرن جے پٹھیاں خدمتگار جن کے تراریوں ڈھالیوں ہوئوں سے بیٹھل ہوا۔ تمام میروں کے پیچھے ان کے خدمتگار جن کے پاس تلواریں اور ڈھالیں تھیں وہ کھڑے ہوئے تھے۔ ہر جائے صفائی اور ستھرائی میں بے مثال ہوئی، ہر جگہ صفائی اور ستھرائی میں بے مثال تھی۔ اس کے بعد سوال ہے میرن جی پوشاک کیڑے قسم جی ہوئی؟ میروں کا لباس کس قسم کا تھا؟ اس کا جواب ہے سندھ کے مشہور حکمران میرن جی پوشاک نہایت قیمتی اعلیٰ زرق برق والی ہوئی۔ سندھ کے مشہور حکمران میروں کا لباس نہایت ہی قیمتی اعلیٰ اور زرق برق تھا، جن جے پہرن سا میرن میں جاہو جلال چھلکندو ہو، جس کے پہننے سے میروں میں جاہو جلال چھلکتا نظر آتا تھا۔ انہوں جو ایک روب دبدبو ہو، ان کا ایک روب اور دبدبا تھا۔ میر جیڑا ہوا قداور تیڑی ہون اعلیٰ پوشاک، میر جیسے قداور تھے ویسا ہی ان کا اعلیٰ لباس تھا۔ اس کے بعد سوال ہے میرن جے اخلاق بابت برنس چھا لکھیو ہے؟ میروں کے اخلاق کے بارے میں برنس نے کیا لکھا ہے؟ اس کا جواب ہے سندھ کے مشہور حکمران میرن جے اخلاق بابت برنس پانجے سفر نامے میں واضح لکھیو ہے تا سندھ جا حاکم میر سدھریل نیک خصلت انتہائی صفائی ستھرائی وارا ہوا۔ سندھ کے مشہور حکمران میروں کے اخلاق کے بارے میں برنس نے اپنے سفر نامے میں واضح طور پر لکھا ہے کہ سندھ کے حکمران میر نہایت باشعور نیک خصلت اور انتہائی صفائی ستھرائی والے تھے۔ ایترا سلیقے نزاکت وارا ہوا جو غیر ملکی بھی سندن تعریف کرن ماں نہ تھا ڈھاپن۔ اس قدر سلیقے اور نزاکت والے تھے کہ غیر ملکی بھی ان کی تعریف کرنے سے نہیں رکتے۔ عزیز طلباء، اس کے بعد چلتے ہیں کتاب میں موجود اگلے سوال کی طرف، جس میں کہا گیا ہے کہ ہیٹھن لفظن جی معنی لکھو جملن میں کم آنیو۔ مندرجہ ذیل الفاظ کے معنی لکھیں اور انہیں جملوں میں استعمال کریں۔ اس طرح سے آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے کہ کالم کے ایک طرف میں نے الفاظ، کالم کے دوسری طرف اس کے معنی اور کالم کے تیسرے طرف میں نے ان الفاظ کے مطابق جملے لکھ دیے ہیں۔ اگر آپ چاہیں تو اس کے علاوہ بھی جملے بنا سکتے ہیں۔ پہلا لفظ ہے چہچٹو، جس کے معنی ہے رونق۔ اس کا جملہ ہے بازار میں ڈاڑھو چہچٹو ہوندو آہے، بازار میں بہت رونق ہوا کرتی ہے۔ اس کے بعد لفظ ہے ہوشام، اس کے معنی ہے ہجوم۔ اس کا جملہ ہے بازار میں مانن جو ہوشام ڈسی مکھے گھبراہٹ تھیندی آہے، بازار میں لوگوں کا ہجوم دیکھ کر مجھے گھبراہٹ ہوا کرتی ہے۔ اس کے بعد لفظ سانت، جس کے معنی ہے خاموشی۔ اس کا جملہ ہے رات جے وقت ہر طرف سانت نظر ایندی ہے، رات کے وقت ہر طرف خاموشی نظر آتی ہے۔ اس کے بعد لفظ نما، جس کے معنی ہے نمائش۔ اس کا جملہ ہے اساں جے اسکول میں گلن جو نما ہر سال تھیندو آہے، ہمارے اسکول میں پھولوں کی نمائش ہر سال ہوا کرتی ہے۔ اس کے بعد لفظ شکیل، جس کے معنی ہے خوبصورت۔ اس کا جملہ ہے ڈاکٹر برنس کے میرن جے دربار میں کیترائی شکیل نظر آیا، ڈاکٹر برنس کو میروں کے دربار میں کئی خوش شکل یا خوبصورت نظر آئے۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے ہیٹھن لفظن آڈو انہن جا ضد لکھو۔ مندرجہ ذیل الفاظ کے سامنے اس کے ضد لکھیں۔ پہلا لفظ تعریف، اس کی ضد ہوگی گلا، اس کی ضد ہوگی گلا یعنی برائی۔ اس کے بعد لفظ مرد، اس کی ضد ہوگی عورت۔ اس کے بعد لفظ آخر، اس کی ضد ہوگی اول۔ اس کے بعد لفظ گوڑ یعنی شور، اس کی ضد ہوگی سانت یعنی خاموشی۔ اس کے بعد ہے اچا یعنی اونچے، اس کی ضد ہوگی سادہ۔ اس کے بعد لفظ گل یعنی پھول، اس کی ضد ہوگی کنڈا یعنی کانٹے۔
اس کے بعد لفظ پر بھرو یعنی تھوڑا فاصلے پر، اس کی ضد ہوگی ویجھے یعنی قریب، اس کے بعد لفظ ڈیہی یعنی ملکی، اس کی ضد ہوگی پر ڈیہی یعنی غیر ملکی، اس کے بعد لفظ مہمان، اس کی ضد ہوگی میزبان، اس کے بعد لفظ دھاریا یعنی غیر، اس کی ضد ہوگی پہنجا یعنی اپنے۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے ہیٹھیں جملے ماں ضمیر گولیو، یہ جملہ دیا گیا ہے جہاں میں نے ضمیر کو یعنی جس کو انگلش میں پروناؤن کہتے ہیں اس کو میں نے پہلے ہی ریڈ کلر سے پوائنٹ آؤٹ کر دیا ہے۔ جملہ ہے آؤں آئس پر تو نہ ہوئے، اس جملے کے اندر آؤں ضمیر ہے اور دوسرا لفظ توں ضمیر ہے۔ عزیز طلبہ اس کے بعد چلتے ہیں اس سبق کے خلاصے کی طرف۔ سندھ میں جلے میرن جی حکومت ہوئی تلے میر مراد علی خان جے علاج لائے سن 1837 عیسوی میں میرن کچھ ماں ایک انگریز عملدار ڈاکٹر جیمز برنس کے گھرایو ہو۔ سندھ میں جب میروں کی حکومت تھی اس زمانے میں میر مراد علی خان کے علاج کے لیے سن 1837 عیسوی میں میروں نے بیرون ملک سے ایک انگریز عملدار ڈاکٹر جیمز برنس کو بلوایا تھا۔ हुन पंहिंजे सफ़रनामे में मीरनि जे दरबार जी सूंहं ऐं नज़ाकत जी हिन तरह तारीफ़ कई आहे। उसने अपने सफ़रनामे में मीरों के दरबार की खूबसूरती और नज़ाकत की इस तरह तारीफ़ की है। वो कहते हैं कि किले में गोड़ को न हो, सांत लगी पई हुई, किले में शोर नहीं था, हर तरफ खामोशी छाई हुई थी। अञा सिनड़ियूं घिटियूं लताड़े रहे हुअसि त यकदम हिकु अंगण अॻियां आयो। अभी मैं छोटी छोटी गलियों से गुजर रहा था कि अचानक एक बड़ा सहन मेरे सामने आया जिथे केतराई सिंधी माण्हू खुश पोशाक बैठा हुआ, जहाँ कई सिंधी लोग खुश लिबास बैठे हुए थे। पट ते किस्में किस्में गालीचा बिछाया पिया हुआ, ज़मीन पर मुख्तलिफ़ अक़साम के कालीन बिछे हुए थे। मीरन जे खिदमतगारन अची मुंहिंजो बूट लाथो। मीरों के खादिमों ने आकर मेरे जूते उतारे ऐं पोइ मूंखे मीरन जी मंजिल वटि वठी हलिया और फिर मुझे मीरों के दरबार में ले गए। उते ॾाढो अजीब नुमा ॾिसण में आयो जो मूंखां कॾहिं बि न विसरंदो। वहाँ मुझे ऐसा मंज़र नज़र आया कि जो मुझसे कभी भी नहीं भुलाया जाएगा। सभिनी मीरनि जे पुठियां ख़िदमतगार जिनके तरारियूं ऐं ढालियूं हुयूं से चंगियूं पोशाकूं पहिरियों बीठा हुआ। सब मीरों के पीछे उनके खिदमतगार जिनके हाथों में तलवारें और ढालें थीं खूबसूरत लिबास में खड़े हुए थे। हर जाए सफ़ाई सुथराई में बेमिसाल हुई, हर जगह सफ़ाई सुथराई में बेमिसाल थी। जॾहिं मां दरबार जे सुफ़े में आयसि तॾहिं सभु मीर मूंखे उथी कढिया। जब मैं दरबार के सहन में आया तब मुझे सारे मीर मिलने के लिए आ गए। मूंखे मीर करम अली ख़ान ऐं मीर मुराद अली ख़ान जे साम्हूं विहारियाऊं। मुझे मीर करम अली ख़ान और मीर मुराद अली के सामने बिठाया। पोइ मूंसां फ़ारसी में गुफ्तगू करण लगा, फिर मुझसे फ़ारसी में गुफ्तगू करने लगे। खुशखैर आफ़ियत पूछी, घणी मरहबा कयाऊं। मेरा हाल अहवाल पूछ कर मुझे बहुत ज़्यादा खुश आमदीद कहा। सिंध जा हाकिम मीर सुधरियल नेक खसलत सफ़ाई सुठाई वारा हुआ जो यूरोपीय अमलदार ऐं ॿिया धारिया बि संदन तारीफ़ करण मां नथा ढापनि। सिंध के हुक्मरान मीर निहायत बाशऊर नेक खसलत सफ़ाई सुथराई वाले थे कि यूरोपीय अमलदार और गैर लोग भी उनकी तारीफ़ करने से नहीं रुकते। अजीज़ तलबा इसके बाद चलते हैं सबक के मुतालिक कसीरुल इंतखाबी सवालात की तरफ जिनको सिंधी में घण चूंडायता सवाल कहा जाता है। इसमें कहा गया है कि हेठ ॾिनल मुमकिन जवाबन मां सही जवाब चूंडे लिखो। मंदरजा झेल जवाबात में से मुमकिन जवाबात में से सही जवाब का चुनाव करके लिखें। पहला सवाल है मीर मुराद अली ख़ान जे इलाज लाइ सन देश में मीरन कच्छ मां हिकु अंग्रेज़ अमलदार डॉक्टर जेम्स ब्रंस के घुरायो। मीर मुराद अली ख़ान के इलाज के लिए सन देश ईस्वी में मीरों ने बैरून मुल्क से एक अंग्रेज़ अमलदार डॉक्टर जेम्स ब्रंस को बुलवाया। ऑप्शन अलिफ 1827 1827 ईस्वी, ऑप्शन बे 1838 1838 ईस्वी, ऑप्शन जीम 1831 1831 ईस्वी, ऑप्शन दाल 1800 सन 1800। इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन अलिफ 1827 ईस्वी यानी 1827 ईस्वी। उसके बाद दूसरा सवाल है हिन पंहिंजे सफ़रनामे में मीरन जे दरबार जी सूंहं ऐं नज़ाकत जी डेश कई आहे। उसने अपने सफ़रनामे में मीरों के दरबार की खूबसूरती और नज़ाकत की डेश की है। ऑप्शन अलिफ तनकीद, ऑप्शन बे गाल यानी बात, ऑप्शन जीम तारीफ़, ऑप्शन दाल पेशन गोई। इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन जीम तारीफ़। इसके बाद सवाल है तारीख़ डेश नवंबर ते मां हैदराबाद पहुंतस। तारीख़ डेश नवंबर को मैं हैदराबाद पहुंचा। ऑप्शन अलिफ 11 यानी 11, ऑप्शन बे 13 यानी 13, ऑप्शन जीम 18 यानी 18, ऑप्शन दाल 20 यानी 20। इसका दुरुस्त जवाब है ऑप्शन दाल 20 यानी 20। उसके बाद सवाल है शहर मां लंघंदे मूंखे ॾाढो डेश नज़र आयो
شہر سے گزرتے ہوئے مجھے بہت ڈیش نظر آیا۔ آپشن الف ہجوم، آپشن بے رش، آپشن جیم چہچٹو، آپشن دال اندھیرو یعنی اندھیرا۔ اس کا درست جواب ہے آپشن جیم چہچٹو یعنی رونق۔ اس کے بعد سوال ہے یورپی صاحب لوگ جے موہ ڈسण تے ایڈی ت دل ہوئی جو سپاہین جا دھک سٹھاؤں پر ڈیش نہ ہٹیا۔ یورپی غیر ملکی مہمان کو دیکھنے کی اس قدر خواہش تھی کہ سپاہیوں کے دھکے برداشت کیے لیکن ڈیش نہ ہٹے۔ آپشن الف پٹھتے یعنی پیچھے، آپشن بے اگتے یعنی آگے، آپشن جیم پاسے تے یعنی برابر میں، آپشن دال ایک طرف یعنی ایک طرف۔ اس کا درست جواب ہے آپشن الف پٹھتے یعنی پیچھے۔ اس کے بعد سوال ہے قلعے میں گھوڑ کو نہ ہو ڈیش لگی پئی ہوئی۔ قلعے میں شور نہیں تھا ڈیش لگی ہوئی تھی۔ آپشن الف رش، آپشن بے رونق، آپشن جیم محفل، آپشن دال سانت یعنی خاموشی۔ اس کا درست جواب ہے آپشن دال سانت یعنی خاموشی۔ اس کے بعد سوال ہے کیترائی سندھی مانو ڈیش بیٹھا ہوا۔ کئی سندھی لوگ ڈیش بیٹھے ہوئے تھے۔ آپشن الف خوش پوشاک یعنی خوش لباس، آپشن بے سادہ پوشاک یعنی سادہ لباس، آپشن جیم عام پوشاک یعنی عام لباس، آپشن دال خاص پوشاک یعنی خاص لباس۔ اس کا درست جواب ہے آپشن الف خوش پوشاک یعنی خوبصورت لباس۔ اس کے بعد سوال ہے بھتن تے کمانگری ڈیش ہوا۔ دیواروں پر خوبصورت ڈیش تھے۔ آپشن الف چٹ یعنی کشیدہ کاری، آپشن بے نمونہ، آپشن جیم طریقہ، آپشن دال لیکا یعنی لکیریں۔ اس کا درست جواب ہے آپشن الف چٹ۔ اس کے بعد سوال ہے انگڑ جے ہکڑے پاسے وڈن مرغولن سا ڈیش ہوا۔ سین کے ایک طرف بڑے بڑے ڈیش تھے۔ آپشن الف 4 دروازہ یعنی 4 دروازے، آپشن بے 2 دروازہ یعنی 3 دروازے، آپشن جیم 5 دروازہ یعنی 5 دروازے، آپشن دال 8 دروازہ یعنی 8 دروازے۔ اس کا درست جواب ہے آپشن بے 2 دروازہ یعنی 3 دروازے۔ اس کے بعد سوال ہے چھا ڈساں تا ان کمرے میں ڈاڑھا اچا قیمتی ایرانی ڈیش بچھایا پیا ہوا۔ کیا دیکھتا ہوں کہ اس کمرے میں بہت ہی عالیشان اور قیمتی ڈیش بچھے ہوئے تھے۔ آپشن الف ویانا یعنی تکیے، آپشن بے فرش فروش یعنی کارپٹ، آپشن جیم غالیچہ یعنی قالین، آپشن دال قالین۔ اس کا درست جواب ہے آپشن جیم غالیچہ۔ اس کے بعد سوال ہے گادیے پٹ ऐं ڈیش جو کم تھیل ہو۔ تخت پر پھولوں اور ڈیش کا کام ہوا ہوا تھا۔ آپشن الف زری، آپشن بے زربفت، آپشن جیم سون یعنی سونے کا، آپشن دال بھرت یعنی کڑھائی۔ اس کا درست جواب ہے آپشن الف زری۔ اس کے بعد سوال ہے گادی ہیٹھاں ایک وڈو سوسنی مخمل جو ڈیش رکھیل ہو۔ اس تخت پر ایک مخمل کا ڈیش تکیہ رکھا ہوا تھا۔ آپشن الف وڈو یعنی بڑا، آپشن بے ننڈو یعنی چھوٹا، آپشن جیم سنڑو یعنی باریک، آپشن دال گول۔ اس کا درست جواب ہے آپشن دال گول۔ اس کے بعد سوال ہے سبنی میرن جے پٹھیاں خدمتگارن کے ڈیش ऐं ڈھالوں ہوئوں۔ سب میروں کے پیچھے ان کے خدمتگاروں کے پاس ڈیش اور ڈھالیں تھیں۔ آپشن الف تراروں یعنی تلواریں، آپشن بے نیزہ یعنی نیزے، آپشن جیم بندوقوں یعنی بندوقیں، آپشن دال تیر کمان۔ اس کا درست جواب ہے آپشن الف تراروں یعنی تلواریں۔ اس کے بعد سوال ہے میرن جے دربار جی صفائی ستھرائی ایتری ہوئی جو ڈسی مکھے ڈیش وٹھی ویو۔ میروں کے دربار کی صفائی ستھرائی اس قدر تھی کہ مجھے دیکھ کر ڈیش ہو گیا۔ آپشن الف جوش، آپشن بے افسوس، آپشن جیم تعجب، آپشن دال دکھ یعنی غم۔ اس کا درست جواب ہے آپشن جیم تعجب۔ اس کے بعد سوال ہے پوئے موسیٰ ڈیش میں گفتگو کرنے لگا پھر مجھ سے ڈیش میں گفتگو کرنے لگے۔ آپشن الف عربی، آپشن بے پارسی یعنی فارسی، آپشن جیم سندھی، آپشن دال اردو۔ اس کا درست جواب ہے آپشن بے پارسی۔ اس کے بعد سوال ہے میر کرم علی خان امو کے چیو تو تویں اساجا خاص ڈیش آیو۔ میر کرم علی خان نے مجھے کہا کہ آپ ہمارے خاص ڈیش ہیں۔ آپشن الف دوست، آپشن بے ساتھی، آپشن جیم دشمن، آپشن دال مہمان۔ اس کا درست جواب ہے آپشن دال مہمان۔ اس کے بعد سوال ہے سندھ جا حاکم ڈیش کیڈا نہ سدھریل نیک خصلت ऐं صفائی ستھرائی وارا ہوا۔ سندھ کے حکمران ڈیش کس قدر باشعور نیک خصلت اور صفائی ستھرائی والے تھے۔ آپشن الف میر، آپشن بے کلوڑا، آپشن جیم سومرا، آپشن دال سما۔ اس کا درست جواب ہے آپشن الف میر۔ عزیز طلبہ، امید ہے کہ آپ کو آج کا لیکچر پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو لیکچر پسند آیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیجئے تاکہ آپ کو آئندہ بھی اس طرح کے مزید لیکچرز ملتے رہیں۔ ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، تب تک والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔